अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह के फजल करम से कामयाबियों की परवाज को यकीनी बनाते हुए मैं हूँ आज आपके साथ सराफी शहबाज। और बेटा जी, अल्लाह के फजल से एक नई वीडियो लेकर आया, बड़ी इंटरेस्टिंग, बड़ी ही दिलचस्प और बड़ी ही ज़बरदस्त वीडियो है। और बेटा जी, आज जो वीडियो है वो इस चीज़ के बारे में कि मशरिक और मगरिब कुरान पाक के मुताबिक एक भी है, मशरिक और मगरिब कुरान पाक के मुताबिक बहुत ज़्यादा भी हैं, और मशरिक और मगरिब दो दो भी हैं। अब इनका आपस में मवाजना करना, कंपैरिजन करना, ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह डीपली मैं आपसे शेयर करूंगा, डिटेल से सारी बातें बताऊंगा। मेरी वीडियो को आखिर तक देखिएगा। हाँ, उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, बेल आइकन भी कीजिए और लाइक भी कर दें, और बेटा जी प्यारा सा कमेंट भी करें और फॉलो भी करें और दोस्तों से शेयर भी ज़रूर कीजिए। जी बेटा जी, चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब बेटा जी देखिए, सूरह बकरा की आयत है, सूरह बकरा की आयत है, वलिल्लाहिल मशरिकी वल मगरिब। आयत नंबर है 115। वलिल्लाहिल मशरिक वल मगरिब, मशरिक भी अल्लाह का, मगरिब भी अल्लाह का। बेटा जी ये एक आयत सूरह रहमान की आयत है। अब सूरह रहमान की आयत नंबर है 17। वारब्बुल मशरिकैनि वारब्बुल मगरिबैनि, रब्बुल मशरिकैनि वारब्बुल मगरिबैनि, वो रब है दो मशरिकों का, वो रब है दो मगरिबों का। और बेटा जी कुरान पाक में ही एक और आयत है, फला उक़सिमु फला उक़सिमु बि रब्बिल मशारिकी वल मगारिब। बेटा जी अब तीन आयतें हैं, इन तीनों में आपस में क्या है, हमने कंपैरिजन करना है, इसका मवाजना करना है। हमने ये देखना है कि इनका आपस में क्या सिलसिला है, क्या तरतीब है। तो बेटा ये याद रखिए, समझाने के लिए मैं आपके सामने यूं करता हूं कि मेरे पास ये एक लाइन है, ये मेरे पास एक लाइन है। बेटा मैं यहाँ लिख देता हूँ मशरिक, और यहाँ मैं लिख देता हूँ मगरिब। ये स्टार्टिंग पॉइंट है और ये एंडिंग पॉइंट है, ये है मगरिब। गौर से बेटा ये बात को समझिएगा, गौर से देखिएगा। अब बेटा जी मैं अगर ओवरऑल देखूं कि जी ये एक मशरिक है, सूरज यहाँ से तुलू होता है, और ये एक मगरिब है, सूरज यहाँ पे गुरूब हो जाता है। तो बेटा जी ये एक मशरिक हुआ और ये एक मगरिब हुआ। इसकी इब्तदा और इसकी इंतहा, इन दोनों चीज़ों को देखें तो बेटा जी ये हमारे पास क्या आ जाएगा कि ये जो हमारे पास आयत है, वरब्बुल मशरिकैनि वरब्बुल मगरिबैनि, वो रब है दो मशरिकों का, वो रब है दो मगरिबों का। बेटा जी इब्तदा और इंतहा, ये दो मगरिब हो जाएंगे और दो मशरिक हो जाएंगे। ये पहला पॉइंट एक मशरिक, ये आखिरी पॉइंट दूसरा मशरिक। इसी तरह ये मगरिब पहला पॉइंट और दूसरा जो है वो इसके साथ हो जाएगा। बेटा जी याद रखिएगा, मौसम सरमा के अंदर, मौसम सरमा में, मौसम 21 मार्च और 23 सितंबर, ये दोनों तारीखें ऐसी हैं, याद रखिएगा। इस दिन सूरज अपनी इंतहा को होता है, बिल्कुल वस्त में होते हैं, सेंटर में होते हैं। तो उस दिन बेटा जी याद रखिएगा, दो मशरिक और दो मगरिब, ये हमारे लिए स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग, इब्तदा और इंतहा। दो मगरिब ये हो गए और दो मशरिक ये हो गए। ये है रब है दो मशरिकों का और दो मगरिबों का।
اور بیٹا جو یہ کہا جاتا ہے قرآن پاک کی آیت ہے فَلَا أُقْسِمُ بِرَبِّ الْمَشَارِقِ وَالْمَغَارِبِ کہ وہ رب ہے کئی مشرقوں کا کئی مغربوں کا. تو بیٹا جی یاد رکھیے گا کہ وہ رب ہے. اب یہ بات تھی وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ وہ رب ہے ایک مشرق کا وہ رب ہے ایک مغرب کا. اب پہلی جو بیٹا کہ ہمارے پاس آیت اب یہ رہ گئی. تو بیٹا یاد رکھیے گا اس اوورال اس سارے مشرق کی میں بات کروں یہ سارا مشرق یہ ساری چیز اس ساروں کی میں بات کروں کہ 180 جو مشرق ہیں ان کو اوورال میں کاؤنٹ کروں تو بیٹا جی یہ کیا ہوا ایک مشرق ہے. اسی طرح میں اوورال اس سارے مغرب کو کاؤنٹ کر لوں 180 جو مغرب ہیں ان سب کو میں ایک شمار کروں. دیکھیں نا دوری کی وجہ سے سورج کا روزانہ نئی جگہ سے طلوع ہونا اور سورج کا روزانہ نئی جگہ پر غروب ہونا یہ دوری کی وجہ سے ہمیں پتہ نہیں چلتا. تو میں اوورال جب یہ ذکر کروں گا جی ایک مشرق ہے ایک مغرب ہے تو یہ والی آیت ہو جائے گی وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ وہ رب ہے ایک مشرق کا وہ رب ہے ایک مغرب کا. تو بیٹا جی امید ہے بات سمجھ آ گئی ہوگی. جو اوورال سب کو دیکھ لیں سارے مغرب کو وہ ایک مغرب اوورال سارے مشرق کو دیکھ لیں وہ ایک مشرق اور روزانہ کی بنیاد پہ الگ الگ جگہ سے سورج کا طلوع ہونا اور الگ الگ جگہ پر غروب ہونا یہ ہو گیا کل 180 مشرق اور 180 مغرب. اور سال میں 365 دن ہے تو نئی نئی جگہ سے طلوع ہونا یہ ہو جائے گا کہ وہ رب ہے بہت ساری مشرقوں کا وہ رب ہے بہت ساری مغربوں کا. اور ابتدائی پوائنٹ اور اینڈنگ پوائنٹ کہ یہ ہو جائے گا وہ رب ہے دو مشرقوں کا وہ رب ہے دو مغربوں کا. اور ایک اور بات جیسے موسم سرما میں 21 مارچ اور 23 ستمبر یاد رکھیے گا موسم گرما کے اندر 22 جون اور 22 دسمبر. تو بیٹا جی 22 دسمبر موسم گرما میں 22 جون اور 22 دسمبر یہ اس دن غروب ہونے کی جو انتہا ہے غروب ہونے کی جو انتہا ہوتی ہے بیٹا جی وہ ہے 22 جون اور 22 دسمبر. اس دن سورج اپنے پورے جوبن پر ہوتے ہیں. تو یاد رکھیے گا یہ ہے دو مشرق اور دو مغرب. تو بیٹا یہ تھی آج کی ویڈیو جو اللہ رب العزت کا قرآن پاک میں اپنی قدرت کا ایک نظارہ ہے اس کے بارے میں نے تھوڑی سی ڈیپلی بات آپ سے شیئر کی. امید ہے کہ آج کی ویڈیو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.